अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। आज हम अपने मौजू का तीसरा पार्ट पढ़ेंगे। तो हमारा मौजू है, एक कहानी दी गई है यहाँ पर जिसका नाम है खरगोश और गेंडा। तो इसका पार्ट थर्ड आज हम पढ़ेंगे। थोड़ा हम दोहराएंगे। अब तक हमने पढ़ा है कि एक खरगोश और गेंडे में गहरी दोस्ती होती है। वो एक साथ खाते पीते हैं, घूमते हैं। गेंडा हर वक्त अपनी तारीफ करता रहता है। खरगोश को बहुत गुस्सा आता है। तो एक दिन खरगोश ने गेंडे से कहा, भाई आज हम जंगल की सैर करेंगे। तो गेंडा राज़ी हो जाता है। जब वो पूरा दिन सैर करके पूरा दिन उनका सैर करने में निकल जाता है, घूमने में निकल जाता है, तो बहुत देर हो जाती है। तो जब दिन गुजर जाता है तो ये खरगोश गेंडे से इसरार करता है कि भाई आज आप मेरे पास ही ठहर जाओ। तो गेंडा राज़ी हो जाता है और गेंडा रात को खरगोश के पास ठहरता है। खरगोश जब वो दोनों गहरी नींद में सो जाते हैं तो खरगोश उठकर अपने दोस्तों को बुलाता है और चारों तरफ गेंडे के चारों तरफ एक गहरा गड्ढा खोदता है। तो सुबह जब गेंडे की आँख खुलती है तो वो खरगोश को अपने पास नहीं पाता है और वो परेशान हो जाता है। और क्या देखता है, वो अपने चारों तरफ एक गहरा गड्ढा देखता है। तो आगे बढ़ेंगे। खरगोश भाई ये सब क्या है, खरगोश ने कहा। तो गेंडे ने खरगोश से कहा कि भाई ये क्या है, ये जो मेरे चारों तरफ गहरा गड्ढा खोदा हुआ है, तो ये क्या है। तो जब हम रात को सोए थे तो यहाँ पर तो कोई गड्ढा नहीं था, लेकिन इस वक्त बहुत बड़ा गहरा गड्ढा है। ये सब क्या है। खरगोश वापस जवाब देता है, अरे गेंडे भाई तुम तो बहुत बहादुर और ताकतवर हो। खरगोश वापस जवाब देता है, बोलता है कि गेंडे भाई तुम बहुत ताकतवर हो, तुम बहादुर हो, तुम हर वक्त अपनी तारीफ़ें करते रहते हो, अपनी बहादुरी के किस्से सुनाते रहते हो। तुम्हारे लिए ये गड्ढा बहुत मामूली सी चीज़ है। तो ये गड्ढा तुम्हारे लिए बहुत मामूली सी चीज़ है। ये गड्ढा क्या चीज़ है। आप तो बहुत बहादुर हो, आप ताकतवर हो, हमेशा अपनी बहादुरी के किस्से सुनाते हो। तो ये गड्ढा क्या चीज़ है। आप तो इसको आराम से पार कर सकते हो। इससे पार करके इधर आ जाओ, चलो इस गड्ढे को पार करो और हमारे पास आ जाओ। ये तो मामूली सी बात है आपके लिए, गेंडे ने कहा। तो गेंडे ने वापस जवाब दिया, क्या कहा, देखो मैं ये गड्ढा पार नहीं कर सकता। अगर मैं इससे पार करने की कोशिश की तो यकीनन मैं इसमें गिर जाऊंगा। तो गेंडे ने खरगोश से कहा, जवाब दिया कि अरे भाई मैं ये गड्ढा पार नहीं कर सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं इस गड्ढे को पार करने की कोशिश करूँगा तो मैं इसमें गिर जाऊँगा और मुझे सख्त चोट आएगी, और मुझे चोट आएगी, मुझे लगेगी, मैं ज़ख्मी हो जाऊँगा, क्योंकि मैं भारी हूँ। अगर मैं इसको पार करने की कोशिश करूँगा तो मैं इसमें गिर जाऊँगा, मुझे चोट आएगी। खरगोश ने कहा। तो खरगोश ने वापस जवाब दिया, गेंडे भाई तुम तो अपनी बहादुरी के बड़े किस्से सुनाया करते थे। खरगोश ने वापस कहा कि अरे भाई तुम तो हमेशा अपनी तारीफ करते रहते थे, अपनी बहादुरी के किस्से सुनाया करते थे। ये किस्सा भी तुम्हारी बहादुरी ताकत की फहरिस्त में आ जाएगा। चलो इस गड्ढे को पार करो, आइंदा के लिए आप दूसरों आप फिर ये कहानी भी किसी को सुनाओगे, फिर कहोगे किसी के फिर दूसरे जानवरों से कहोगे कि मैंने एक बार ये गड्ढा पार किया, इतना बड़ा गहरा गड्ढा था वो मैंने पार किया। ये भी आपकी बहादुरी का हिस्सा बनेगा, इसलिए आ जाओ इस गड्ढे को पार करो। तुम तो ताकतवर हो गेंडे भाई, आप तो ताकतवर हो, अपनी ताकत से इस तरफ आ जाओ, शाबाश। अपना पूरा जोर लगाओ, ताकत लगाओ और आ जाओ इस गड्ढे को पार करो, आ जाओ हमारी तरफ आ जाओ, शाबाश। गेंडे ने कहा। गेंडे ने वापस जवाब दिया, खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकालो, मैं अपने आप यहाँ से नहीं निकल सकता। अब गेंडे ने खरगोश से वापस कहा, खुदा के लिए मुझे यहाँ से निकालो,
مجھے یہ گڈھا پار کروا لو، مجھے اس گڈھے کو پار کرنے میں مدد کرو، میں اپنے آپ یہ پار نہیں کر سکتا ہوں کیونکہ میں بہت بھاری ہوں، مجھے چوٹ آ جائے گی، میں اس میں گر جاؤں گا، میں زخمی ہو جاؤں گا، اس لیے خدا کے لیے مجھے یہ گڈھا پار کرنے میں مدد کرو۔ خرگوش نے واپس جواب دیا، کیا کہا؟ پیارے دوست، طاقت ہی سب کچھ نہیں ہوتی۔ دراصل خرگوش اس گینڈے کو سبق سکھانا چاہتا تھا، وہ اس کو اس بات کا احساس دلانا چاہتا تھا کہ ہمیں اپنے طاقت پر ناز نہیں کرنا چاہیے، طاقت ہی سب کچھ نہیں ہوتا ہے۔ تو خرگوش نے گینڈے سے کہا، بھائی طاقت ہی سب کچھ نہیں ہوتا ہے، ہر جگہ طاقت ہی کام نہیں آتی ہے، ہر وقت ہر جگہ ہمیں طاقت کا ہی استعمال نہیں کرنا چاہیے، طاقت ہی ہمیشہ کام نہیں آتی ہے، کسی جگہ عقل بھی استعمال ہوتی ہے، کہیں کہیں پہ عقل بھی استعمال کرنی پڑتی ہے۔ گینڈا خرگوش کی باتیں سن کر بہت شرمندہ ہوا اور کہا، گینڈے نے جب یہ خرگوش کی یہ باتیں سنی تو وہ بہت شرمندہ ہو گیا، کیونکہ اس کو یاد آ گیا کہ میں ہر وقت اپنی بہادری کے قصے سنایا کرتا تھا، میں ہر وقت اپنی تعریف کرتا رہتا تھا، تو اب مجھے یہ گڈھا پار کرنا ہے، تو یہاں تو میں کمزور پڑ گیا، یہاں تو میری طاقت کسی کام کی نہیں، تو اس لیے ہمیشہ طاقت ہی کام نہیں آتی ہے، اس لیے اپنے طاقت پر غرور نہیں کرنا چاہیے، کبھی کبھی عقل بھی استعمال کرنی پڑتی ہے۔ تو اسی بات کا احساس خرگوش نے گینڈے کو دلایا، تو گینڈا بہت شرمندہ ہو گیا۔ خرگوش بھائی، اب گینڈے نے واپس خرگوش سے کہا، کیا کہا؟ خرگوش بھائی، میں بہت شرمندہ ہوں، خرگوش بھائی میں بہت شرمندہ ہوں، میں آئندہ کبھی طاقت پر فخر نہیں کروں گا، میں اپنی طاقت پر کبھی فخر نہیں کروں گا، میں اب اپنی تعریف کبھی نہیں کروں گا، میں اب اپنی بہادری کے قصے کبھی نہیں سناؤں گا، مجھے معلوم ہو گیا ہے، اب مجھے پتہ چل گیا ہے، مجھے معلوم ہو گیا ہے کہ جہاں طاقت سے کام نہیں ہوتا وہاں عقل سے کام لیا جاتا ہے، کہ جہاں پر طاقت کام نہیں آتی ہے وہاں پر عقل کا استعمال کرنا پڑتا ہے۔ میں تمہارا احسان مند ہوں کہ تم نے میری آنکھیں کھول دی، میں آپ کا احسان مند ہوں خرگوش بھائی، میں آپ کا احسان مند ہوں کہ آپ نے میری آنکھیں کھول دی، آپ نے مجھے سچائی بتا دی کہ طاقت ہمیشہ کام نہیں آتی ہے، کبھی کبھی کہیں پہ جہاں پر طاقت استعمال نہیں ہوتی ہے تو وہاں پر عقل کا استعمال کرنا پڑتا ہے، طاقت کے ساتھ ساتھ عقل کا بھی استعمال کرنا پڑتا ہے، طاقت ہر وقت کام نہیں آتی ہے۔ تو اب مجھے اس بات کا احساس ہو گیا ہے، تو اس موضوع کو اختتام کرتے ہوئے ہمیں اس بات کا پتہ چلا ہے کہ ہمیں یہ سبق مل گیا ہے کہ ہمیں اپنے آپ پر فخر نہیں کرنا چاہیے، اپنے طاقت پر غرور نہیں کرنا چاہیے، ہمیں اپنی تعریف خود نہیں کرنی چاہیے، اور ہمیں اپنی عقل کا صحیح استعمال کرنا چاہیے۔ اب انشاءاللہ کل دوسرے کلاس میں ہم اس کے سوالات کا جوابات لکھیں گے، اس کے جو سوالات رہ گئے ہیں ان کے جواب ہم لکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، شکریہ۔